बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर दाखिला ने माफिया पर पक्का हाथ डालने का हुक्म दिया है। एयरपोर्ट्स पर पुराने कैमरे हटाने का फैसला, वसाइल हम देंगे, आप नताइज दें। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का अल्टीमेटम, हवाला हुंडी माफिया के गिर्द घेरा तंग कर दिया। डीजी डॉक्टर उस्मान अंदर की ब्रीफिंग। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का FIA जोनल ऑफिस का दौरा, मुख्तलिफ शोबे देखे अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने खसूसी इजलास की सदारत भी की। इंसानी स्मगलिंग और हवाले हुंडी में मुलविस माफिया कानून के शिकंजे में आएगी। इंसानी स्मगलिंग और हवाले हुंडी में मुलविस अफराद की पूरी चेन को कानून की गिरफ्त में लाया जाए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का FIA जोनल ऑफिस लाहौर में मुनक़िदा खुसूसी इजलास में हुक्म। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इजलास में जोनल ऑफिस के अपग्रेडेशन मंसूबे का जायजा लिया। उन्होंने मंसूबा जल्द मुकम्मल करने की हिदायत देते हुए इजलास में मुल्क भर के हवाई अड्डों पर इमिग्रेशन काउंटर्स के पुराने कैमरे तब्दील करके जदीद टेक्नोलॉजी के हामिल कैमरे नस्ब करने की उसूली मंजूरी दी गई। अवामी शिकायत के इंदराज के लिए पाक ID एक्ट की खिदमत हासिल करने का भी उसूली फैसला किया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि FIA अफसरों और अमले को हर मुमकिन सहूलतें और वसाइल फराहम किए जा रहे हैं। ताहम जराइम पेशा गिरोहों के खिलाफ भरपूर क्रैक डाउन FIA की जिम्मेदारी है और इसके वाज़ेह नताइज नजर आने चाहिए। ब्रीफिंग में बताया गया कि गुज़िश्ता एक बरस के दौरान 1670 FIR दर्ज की गयी, 5000 इंक्वायरीज में से 4000 निपटाई गयी और 295 इश्तिहारी मुलजिमों को गिरफ्तार किया गया। इजलास में DG FIA, डायरेक्टर FIA जोनल ऑफिस लाहौर और तमाम सर्कल इंचार्जेस ने शिरकत की। मुकद्दस चंदे पर डाका, डॉलर्स गायब करके इंडियन करेंसी रख दी गई। दाता दरबार के नजराने में बड़ी हेरा फेरी, फोरेंसिक रिपोर्ट में टेम्परिंग साबित, अकीदतमंदों के पैसे पर अयाशी। दाता दरबार खबन केस की इंक्वायरी में बड़े अफसर नामजद, साबिक एडमिनिस्ट्रेटर शेख जमील, साबिक मैनेजर ताहिर मकसूद के खिलाफ तहकीकात, जोनल एडमिनिस्ट्रेटर खुलाफ इरशाद और शाहिद हमीद भी इंक्वायरी में शामिल। दाता दरबार में गैर मुल्की करेंसी में जमा होने वाले चंदे में गबन किया गया। गैर मुल्की करेंसी डॉलर्स को भारतीय करेंसी से तब्दील करके चंदा गायब किया गया। दाता दरबार के चंदे में खुर्द-बुर्द का एक और स्कैंडल सामने आ गया। फॉरेंसिक रिपोर्ट में रिकॉर्ड की टेम्परिंग साबित हो गई। तहकीकात का अमल शुरू कर दिया गया। ज़राए का कहना है कि गुज़िश्ता 5 साल के दौरान रिकॉर्ड में टेम्परिंग करके चंदे में खुर्द-बुर्द की गई। महकमे औकाफ और मजहबी उमूर ने आला सतह कमेटी बनाकर इंक्वायरी का आगाज कर दिया। साबिक एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार शेख जमील, साबिक मैनेजर ताहिर मकसूद के खिलाफ तहकीकात का आगाज कर दिया गया। जोनल एडमिनिस्ट्रेटर गुलाम इरशाद, शाहिद हमीद वर्ग के खिलाफ भी इंक्वायरी शुरू कर दी गई। सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर एहसान भुट्टा का कहना था कि जल्द तहकीकात मुकम्मल करके महकमाना कार्रवाई होगी। ज़ायरीन के पैसे के रिकॉर्ड में टेम्परिंग की गई। मेयर अस्पताल में अंधेर नगरी चौपटा, 56 लाख रुपए से ज्यादा का सैनिटरी सामान गायब। 94 लाख की खरीदारी हुई, सिर्फ 38 लाख का सामान आया। सप्लाई और स्टोर कीपर के मुबैना गठ जोड़ का इंकिशाफ, इंक्वायरी कमेटी ने कार्रवाई की सिफारिश कर दी। मेयो अस्पताल में सरकारी खजाने को लाखों का टीका लग गया। 56 लाख रुपए से ज्यादा का सैनिटरी सामान गायब हो गया। सप्लायर और स्टोर कीपर के मुबैना गठजोड़ ने अस्पताल को नुकसान पहुंचाया। मेयो अस्पताल इंक्वायरी में सवाल किया गया कि 94 लाख की खरीदारी की गई, लेकिन मौके पर सिर्फ 38 लाख का सामान मौजूद था। 56 लाख रुपए का सामान कहाँ गया? रिपोर्ट के मुताबिक 6 मई 2026 को 100% सप्लाई का दावा किया गया। स्टोर कीपर ने सामान की मुकम्मल वसूली की दस्तावेजात पर दस्तखत किए। इसी रोज मुकम्मल स्टॉक अस्पताल के सॉफ्टवेयर में दर्ज किया गया। रिपोर्ट में बताया गया कि 16 मई की इंस्पेक्शन में 65% सैनिटरी सामान की गैर मौजूदगी का पता चला। मौजूद सामान की मालियत 38,02,876 रुपए निकली। सामान की मालियत में 56,04,070 रुपए की कमी पाई गई। यहाँ आपको बताएं कि LDA के कातिल तोपास चौक पर तजर्बात किए जा रहे हैं। छतरी चौक पर ग्रीन एरिया राउंड अबाउट को खत्म कर दिया गया। ईधी रोड तक रिसाई के लिए खयाबान मेन रोड को काट दिया गया। इंजीनियरिंग विंग ने पहले अंडरपास तजवीज किया, फिर अचानक ट्रैफिक आर्टरी काट दी। LDA इंजीनियरिंग विंग के पाइन एवेन्यू पर कातिर तोपाश चौक पर तजर्बात जारी। इंजीनियरिंग विंग ने पाइन एवेन्यू को ईधी रोड से मिलाने के लिए मेन आर्टरी की कुर्बानी के बाद अनोखा काम कर दिया। छतरी चौक पर सरसब्जो शादाब ग्रीन एरिया गोल चक्कर को भी रातों रात खत्म कर दिया गया। पाइन एवेन्यू से ईधी रोड पर ट्रैफिक को रसाई देने के लिए खयाबान जिना जैसी मेन सड़क को काट दिया गया। ट्रैफिक असूलों के मुताबिक मेन रोड को काट कर दूसरी सड़कों को गुजरगाह देना खैर असूली है। LDA इंजीनियरिंग विंग ने पहले अंडरपास प्रपोज किया,
گیا پھر اچانک مین کوریڈور کی ٹریفک آرٹری کاٹتی ہے۔ خیابان جناح پر ایونیو 1 چوک سے آنے والوں کو سیدھا جانے کی بجائے نئی اسٹرکچر پلان روڈ سے یو ٹرن لینا پڑتا ہے۔ پائن ایونیو پر چھتری چوک پر خوبصورت اور پودوں سے ہرا بھرا گول چکر بھی اڑا دیا گیا۔ واضح رہے کہ ہائی کورٹ نے گرین ایریاز ختم کرنے پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ LDA اور PHA پرائیویٹ سوسائٹیز کے مفادات کا تحفظ کرنے کی بجائے شہریوں کی آسانی دیکھیں۔ عالمی بینک سے 3 کروڑ 50 لاکھ ڈالر قرض لینے کا فیصلہ۔ قرض کیش لیس معیشت کو فروغ دینے پر خرچ کیا جائے گا۔ پنجاب حکومت کی محصولات وصول کرنے کی صلاحیت بڑھائی جائے گی۔ ٹیکسز اور دیگر سرکاری واجبات کی وصولی کے نظام کو جدید اور ڈیجیٹل بنایا جائے گا۔ پنجاب حکومت نے عالمی بینک سے 3 کروڑ 50 لاکھ ڈالر قرض لینے کا فیصلہ کر لیا۔ عالمی بینک سے 9 ارب 90 کروڑ 92 لاکھ قرض کیش لیس معیشت کی فروغ پر خرچ کیا جائے گا۔ حکام کے مطابق پنجاب حکومت کی محصولات وصول کرنے کی صلاحیت بڑھائی جائے گی۔ ٹیکسز اور دیگر سرکاری واجبات کی وصولی کے نظام کو جدید اور ڈیجیٹل بنایا جائے گا۔ شہریوں کو سرکاری فیسوں، ٹیکسز اور دیگر واجبات کی کیش لیس ادائیگی کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ ڈیجیٹل ادائیگیوں کے فروغ سے سرکاری محصولات کی وصولی میں اضافہ کیا جائے گا۔ حکام کا کہنا ہے کہ منصوبے کا مقصد مالیاتی لین دین میں شفافیت اور نگرانی کا نظام بہتر بنانا ہے۔ کیش لیس نظام سے نقد لین دین، مالی بے ضابطگیوں کے امکانات کم کرنے میں مدد ملے گی۔ ڈیجیٹل نظام کے ذریعے محصولات کی وصولی کا ریکارڈ زیادہ مؤثر اور قابل نگرانی بنایا جائے گا۔ سعودی پرنس منصور السعود کا جناح اسپتال کا دورہ۔ سابق وفاقی وزیر گوہر اعجاز نے گوہر اعجاز فاؤنڈیشن کی خدمات پر آگاہ کیا۔ سعودی وفد نے گوہر اعجاز کی خدمات کو سراہا۔ وفد نے لنگر خانہ، ڈاکٹرز لاؤنج اور ڈائلسس سینٹر کا بھی دورہ کیا۔ مریضوں اور لواحقین سے فراہم کردہ سہولیات کا پوچھا۔ سعودی پرنس منصور السعود نے وفد کے ہمراہ جناح ہسپتال لاہور کا دورہ کیا، جہاں انہیں طبی سہولیات اور فلاحی خدمات کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ دورے کے دوران بورڈ آف مینجمنٹ جناح ہسپتال اور سابق وفاقی وزیر گوہر اعجاز نے گوہر اعجاز فاؤنڈیشن کی خدمات سے آگاہ کیا، جس میں مریضوں کے علاج، لواحقین کی دیکھ بھال اور ادویات کی فراہمی کے اقدامات شامل ہیں۔ Whoever needs any medical care, they come in our emergency and then we bring them into department. This is a specialized department for dialysis center which was built by Gauhar Ejaz Foundation 20 years ago, 2006, and we've been serving this Lahore and Punjab patients who have renal failure for last 20 years. We do 50,000 dialysis a year in the center. کڈنی کے علاج و معالجے اور ڈائلسس سہولیات پر بھی تفصیلی گفتگو کی گئی۔ سعودی وفد نے فلاحی خدمات کو سراہتے ہوئے خراج تحسین پیش کیا۔ سعودی پرنس منصور السعود نے کہا، گوہر اعجاز فاؤنڈیشن کا کام دیکھ کر خوشی ہوئی۔ We thank them so much actually for the way they present, and inshallah there will be some contribution from the Saudi Council too to help all kind of humanitarian projects here in Pakistan. وفد نے لنگر خانہ، ڈاکٹرز لاؤنج اور ڈائلسس سینٹر کا بھی دورہ کیا۔ مریضوں اور لواحقین سے فراہم کردہ سہولیات کے بارے دریافت کیا۔ دورے کے موقع پر برہان علی سید، عاطف خلیل بٹ، کرنل ریٹائرڈ محمد یونس، کرنل ریٹائرڈ حامد، روہیل صفدر، پروفیسر ڈاکٹر نوید اور پروفیسر ڈاکٹر شفیق سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ تعلیمی بورڈز کا ہر مضمون میں طلباء کی کارکردگی کا جائزہ۔ ایگزامینرز رپورٹس کا نظام متعارف کروانے کا فیصلہ۔ پنجاب کے بورڈز میں امتحانی پرچوں کا معیار یکساں ہوگا۔ بڑے سرکاری اداروں کے ہالز میں امتحانی مراکز قائم کرنے کی تجویز۔ پیپر چیکرز کے معاوضے کا نظام بھی یکساں ہوگا۔ تعلیمی بورڈز ہر مضمون میں طلباء کی کارکردگی کا جائزہ لے گا۔ امتحانی پرچوں کا معیار یکساں رکھا جائے گا۔ امتحانات شفاف بنانے کے لیے بڑے سرکاری اداروں کے ہالز میں امتحانی مراکز قائم کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ امتحانی مراکز میں سخت نگرانی اور شفاف امتحانی نظام یقینی بنایا جائے گا۔ پرچوں کی مارکنگ کے لیے سہولیات بہتر بنانے اور مارکنگ اسکیم پر نظر ثانی کی جائے گی۔ تمام بورڈز میں پیپر چیکرز کے معاوضے کا نظام بھی یکساں ہوگا۔ پیپر چیکرز کو مارکنگ مکمل کرتے ہی آن لائن معاوضے کی ادائیگی کا نظام بنایا جائے گا۔ طلباء کی کارکردگی سے متعلق امتحان کے بعد رپورٹس تیار کی جائیں گی۔ میٹرک اور انٹرمیڈیٹ نتائج کے اعلان کا شیڈول دوبارہ ترتیب دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ چیئرمین CM ٹاسک فورس برائے بورڈ امتحانات مزمل محمود کا کہنا ہے، پیپر چیکرز اور سپر چیکرز کی مؤثر تربیت اور باقاعدہ ٹریننگ کرائی جائے گی۔ امتحانی اصلاحات کا مقصد امتحانات میں شفافیت، معیار اور نگرانی کا نظام مزید مؤثر بنانا ہے۔ ادھر سرکاری اسکولوں میں 25,000 انٹرنز کا مستقبل ڈاما ڈول۔ نیا تعلیمی سیشن شروع لیکن کانٹریکٹ میں توسیع نہ مل سکی۔ دوسری جانب مختلف سرکاری اسکولوں میں اساتذہ، فرنیچر، ٹوائلٹس کی سہولیات دستیاب نہیں۔
लाहौर के 27% सरकारी स्कूलों में भी टॉयलेट्स मौजूद नहीं। प्रोग्राम मॉनिटरिंग यूनिट ने सहूलियात के फुकदान पर रिपोर्ट जारी कर दी है। गर्मियों की तातीलात के बाद नया तालीमी सेशन शुरू हो गया, लेकिन सरकारी स्कूलों में तैनात 25,000 स्कूल टीचर इंटर्न्स को कॉन्ट्रैक्ट में तौसी न मिल सकी। सूबाई वज़ीर तालीम ने तातीलात के फौरन बाद कॉन्ट्रैक्ट में तौसी का ऐलान किया था। पंजाब टीचर्स यूनियन का कहना है कि असातिज़ा की कमी के बायस तलबा की एनरोलमेंट भी मुतासिर हो रही है। उनका कहना है कि स्कूल टीचर इंटर्न्स का कॉन्ट्रैक्ट फौरी बढ़ाया जाए। महकमा स्कूल एजुकेशन का कहना है कि कॉन्ट्रैक्ट में तौसी के लिए समरी वज़ीर आला पंजाब को अरसाल कर दी गई है। समरी मंजूर होते ही STIs का कॉन्ट्रैक्ट बढ़ा दिया जाएगा। दूसरी जानिब लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ सरकारी स्कूलों में बुनियादी सहूलियात का फक़दान। मुताबिक सरकारी स्कूलों में असातिज़ा, फर्नीचर, टॉयलेट्स की सहूलियात दस्तयाब नहीं। प्रोग्राम मॉनिटरिंग यूनिट की रिपोर्ट ने सहूलियात के फक़दान पर रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर के 27% सरकारी स्कूलों में भी टॉयलेट्स मौजूद नहीं। रिपोर्ट में सरकारी स्कूलों में सफाई की तशवीशनाक सूरत हाल, मुतादिद अजला में गंदगी और कचरे की निशानदही की गई है। जमात इस्लामी के पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ धरने का आज 12वां रोज है। एहतजाज बदस्तूर जारी है। जमात इस्लामी ने आज से एहतजाज का दायरा वसी करने का ऐलान किया है। फैसल चौक पर जमात इस्लामी का धरना 12वें रोज भी जारी है। गुज़िश्ता रोज की निस्बत कारकुनों की तादाद कम है। धरने के बायस माल रोड और इतराफ में ट्रैफिक की रवानी मुतासिर है। अमीर जमात इस्लामी का कहना है कि पेट्रोलियम लेवी के खात्मे तक एहतजाज जारी रखा जाएगा और आज से एहतजाज का दायरा वसी करने का ऐलान किया गया है। हमारा क्या मुतालबा है? हमारा मुतालबा है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत कम करो। हमारा मुतालबा है ये लेवी का जग्गा टैक्स, भत्ता टैक्स खत्म करो। हमारा मुतालबा है कि जब हमारे धरने के नतीजे में आपने IPP से बात शुरू की और कौम को तकरीबन 15-16 रुपए तक के पर यूनिट रिलीफ मिल गया, तो ये रिलीफ भी मिल सकता है। जमात इस्लामी के रहनुमा अहमद सलमान बलोच ने वाज़िया किया है कि पेट्रोल पर आयद लेवी टैक्स के खात्मे तक धरना जारी रखा जाएगा। इनका कहना है कि एहतजाज में नौजवानों की बड़ी तादाद शिरकत करेगी और धरने का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाया जाएगा। जिस अंदाज में लेवी टैक्स के जो एक भत्ता टैक्स है कि इसके ऊपर हाफिज नईमुर रहमान साहब ने अवाम को शऊर दिया है, आज जो है कि आम आदमी भी पूछता है कि मैं पेट्रोल लेवी दूं, ये निज़ाम अब नहीं चलेगा। इंतजामिया के मुताबिक आज बहुत बड़ा जलसा होने जा रहा है जिसमें नौजवान की बड़ी तादाद शिरकत करेगी। यूथ का सबसे बुनियादी जो हमारा वो है कि पेट्रोल की कीमत 225 रुपए लीटर की जाए और यूथ भी यही चाहती है कि 225 रुपए लीटर की जाए। तो आज इंशाल्लाह ये धरने का सिलसिला जो है वो जारी रहेगा जब तक ये कीमत कम नहीं होती। जमात इस्लामी का एहतजाज का दायरा वसी करने का ऐलान किया गया है और वाज़िया किया गया है कि पेट्रोलियम लेवी के खात्मे तक धरना जारी रहेगा। मरियम मजहर, सिटी 42। सानहा पिम्स पर पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के अहदेदारान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। PM में वफाकी वज़ीर सेहत के इस्तीफे और पिम्स की इंतजामिया और जिम्मेदारान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का मुतालबा कर दिया। PMA का कहना है वफाकी हुकूमत सोगवार खानदानों से बाज़ाब्ता माफ़ी मांगे। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन की सानहा पिम्स पर प्रेस कॉन्फ्रेंस। PMA के मरकजी सदर डॉक्टर इजहार चौधरी ने कहा कि अंधोनाक सानहे पर सोगवार खानदानों के गम में बराबर के शरीक हैं। सानहे में 15 मासूम बच्चों के चांबाक होने से आलमी बरादरी में मुल्क का तशख़्ख़ुस मजरूह हुआ है। पिम्स सानहे की पहली जिम्मेदारी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर समेत इंतजामिया पर आयद होती है। उनको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। पिम्स के भी इंचार्ज हैं, ओवरऑल डीन हैं, वो इस वक्त तक सामने नहीं आ रहे। क्या उन्होंने पिम्स के साथ काम करना और उनका डीनशिप को क्या छोड़ दिया हुआ था? बासियत प्रेसिडेंट PMA पंजाब हम इस बात का डिमांड अक्सर करते रहे और अब दोबारा कर रहे हैं कि फौरी तौर पे मुल्क में हेल्थ एमरजेंसी का नफाज होना चाहिए, हेल्थ पॉलिसी अनाउंस होनी चाहिए और हेल्थ का किस रुख चलना है ये शोबा उसका तयन होना चाहिए। PMA पंजाब के सदर डॉक्टर कामरान सईद ने कहा कि सानहा पिम्स में जिस किसी की भी गफलत है सजा दी जाए और वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल से इस्तीफा लिया जाए। अवामी नुमाइंदे के तौर पर जो सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी आती है वफाकी वज़ीर सेहत, जिसके इंतज़ाम पूरे पाकिस्तान में गिनती के 5 या 6 हॉस्पिटल आते हैं और वफाकी दारुल हुकूमत में तो सिर्फ गिनती के ये 2 हॉस्पिटल आते हैं। अगर किसी भी
पब्लिक पोस्ट होल्डर को इस फ़र्क और इस तफरीक में कहीं पे भी कोई अबहम है तो वो इस पोस्ट को होल्ड करने का अहल नहीं ठहर सकता। पीएमए रहनुमा प्रोफेसर अशरफ निजामी ने कहा कि पिम्स की हालत बेहतर करना वफाकी हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारी है। हुकूमत मुतासिरा खानदानों से बाज़ाब्ता मुआफ़ी मांगे। तालबा करना चाहूँगा कि हुकूमत इस वक्त उन पेरेंट्स से, उन वालदान से माफ़ी मांगे। माफ़ी के अलावा कोई कुछ और चीज़, कोई जस्टिफिकेशन नहीं हो सकती, जैसे कि वज़ीर साहब और बाकी लोग वहाँ पे ये जस्टिफिकेशन दे रहे हैं। और कितनी कंट्राडिक्शन है इफ यू हैव गॉन थ्रू द रिपोर्ट्स। पीएमए ओहदेदारान ने कहा कि पिम्स समेत मेडिकल इंस्टीट्यूशंस में मेरिट पर तकर्रियां की जाएं ताकि हस्पतालों की हालत इज़ार बेहतर बनाई जा सके। कैमरामैन टीपू मुनीर के हमरा जाहिद चौधरी, सिटी 42। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मंसूर आमद। गवर्नर केपी की अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान से मुलाकात। मंसूरा में गवर्नर केपी ने मरहूम आमिरुल अजीम के इंतकाल पर हाफिज नईमुर रहमान से तासिद की। मुलाकात में आमिरुल अजीम के साले सवाब के लिए फातिहा खानी और अहले खाना के लिए सब्र की दुआ की गई। इस मौके पर कायम मकाम सेक्रेटरी जनरल नज़ीर अहमद जंजुआ समेत दीगर भी मौजूद थे। सूबाई वज़ीर सेहत और आबादी ख्वाजा इमरान नज़ीर की ज़ेर सदारत इजलास। महकमा सेहत के ज़ेर इंतज़ाम तमाम अस्पतालों में आतिश ज़दगी के वाक़यात से बचाव के लिए हिफाजती इक़दाम का जायज़ा लिया गया। सूबाई वज़ीर सेहत और आबादी ख्वाजा इमरान नज़ीर की ज़ेर सदारत इजलास में सेक्रेटरी सेहत और आबादी, स्पेशल सेक्रेटरी AS टेक्निकल और दीगर भी मौजूद थे। इजलास में सुबह भर से CO हेल्थ और मेडिकल सुपरिटेंडेंट ने ऑनलाइन शिरकत की। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की हिदायत की रोशनी में अस्पतालों में आग बुझाने के SOPs का दोबारा जायजा लिया गया। आज अब्दुल करीम की पुलिस मुलाजमीन और अहले खाना से मुलाकात। मुलाजमीन फैमिलीज के मिसाल सुने, फौरी रिलीफ के लिए अहकाम दिए। नायब कासिद नासिर अली की माली इमदाद की दरख्वास्त पर DIG वेलफेयर एंड फाइनेंस को रिलीफ फराहमी की हिदायत। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अली की ट्रेनिंग से मुतालिक दरख्वास्त पर DIG एस्टेब्लिशमेंट 1 को ज़ेर गौर लाने की हिदायत। वाटर करियर काशिफ अनवार की बकाया जात फराहमी से मुतालिक दरख्वास्त पर एडिशनल IG एलीट पुलिस फोर्स को रिलीफ की हिदायत। नेपाल की सफ़ी रीटा तिताल का लाहौर चैम्बर का दौरा। सदर चैम्बर फ़हीम रहमान सैगल से मुलाकात। तिजारती, सयाहती और सरमाकारी के रवाबित बढ़ाने समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में साबिक सदर लाहौर चैम्बर मियां अंजुम निसार, नायब सदर खुरम लोधी, एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबरान फिरदौस निसार, अब्दुल मजीद, इमरान सलीमी, राना शबान अख्तर और नदीम अंसारी भी मौजूद थे। नेपाली सफ़ीर ने कहा पाकिस्तान और नेपाल के दरमियान बराह रास्त फ़ज़ाई राब्ता बहाल किया जाए, क्योंकि बराह रास्त फ़ज़ाई राब्ते से दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत, सियाहत और अवामी रवाबित को फ़रोग मिलेगा। अंजुमन ताजरान सखियां फैक्ट्री जोन, वाटर लैंड और सखियां फैक्ट्री ऑनर्स एसोसिएशन के ज़ेर-ए-तमाम PPBA अलायंस के एजाज़ में जलसे का इनेकाद किया गया, जिसमें सनअतकारों, ताजरों और कारोबारी शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री इलेक्शन की सरगर्मियां उरूज पर पहुंच गईं। अंजुमन ताजरान सगियां फैक्ट्री जोन, वाटरलैंड और सगियां फैक्ट्री ऑनर्स एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम PPBA अलायंस के एजाज में जलसे का इनेकाद किया गया। तकरीब में चेयरमैन अलायंस मियां अंजुम निसार, सदर प्रोग्रेसिव ग्रुप खालिद उस्मान, सीनियर नायब सदर अरशद चौधरी, इमरान सलीमी, पे-ऑफ कायदीन मोहम्मद अली मियां, सदर बिजनेस नेशनल फ्रंट खुरम लोधी समेत दीगर रहनुमाओं ने शिरकत की। सनअतकारों और ताजरों ने भी तकरीब में शिरकत की। सगियां की बिजनेस कम्युनिटी ने अपने मसाइल के हल के लिए ताउन करने पर मियां अंजुम निसार का शुक्रिया अदा किया, जबकि सगियां इंडस्ट्री ऑनर्स ने PPA अलायंस के साथ भरपूर ताउन और हिमायत का ऐलान किया। इस मौके पर खिताब करते हुए खालिद उस्मान, मोहम्मद अली मियां, मियां अंजुम निसार और दीगर रहनुमाओं ने कहा कि लाहौर की बिजनेस कम्युनिटी को दरपेश मसाइल के हल, सनअतकारों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुश्तरका जदोजहद वक्त की अहम जरूरत है। 20 सितंबर को जो सूरज तलू होगा वो इंशाअल्लाह PPP अलायंस का होगा। PPP अलायंस 2024 में हमने इलेक्शन लड़ा, हम आप दोस्तों के पास आए, एक एक जगह पर पहुंचे, कहा था ये जंग जारी रहेगी हमारी उठा के साथ ना, ये जारी रहेगा सिलसिला। ये कोई आसान काम नहीं है। अंजुम साहब बताएंगे कि ये एरिया जहाँ पे 1500 फैक्ट्री है, तकरीबन 1.5 लाख रोजगार मजदूरों का है, लूटा किस तरह बंद कर सकता है? लाहौर चैम्बर के होते हुए, अंजुम निसार के होते हुए ये नहीं हो सकता फैक्ट्री बंद करें। अंजुम साहब मेरे भी कायद हैं,
اور جس طریقے سے انہوں نے آپ لوگوں کا مقدمہ لڑا ہے، اس کے بعد جو لوگ اس وقت دوسرے الیکشن میں کھڑے ہیں، لفظ بولنا تو یہی بنتا ہے کہ ان کو شرم آنی چاہیے، پر میں یہ لفظ بولوں گا نہیں ان کے لیے، کہ وہ ایک دفعہ بتائیں کہ جب روڈا کے مسائل ہوئے ان میں سے کون ہمارے ساتھ کیا۔ چیمبر الیکشن کے لیے پی پی بی اے الائنس نے ایسوسیٹ اور کارپوریٹ کلاس کے امیدواروں کے ناموں کا اعلان بھی کیا۔ ایسوسیٹ کلاس میں عباد بھٹی، رانا ندیم عباس، عمران ملک، درشن سنگھ، عابد میر، کامران حمید بٹ، سفیر بشیر، ذیشان سہیل ملک، ابرار کھوکھر، مدثر نعیم چودھری، نعیم حنیف شامل ہیں، اور کارپوریٹ کلاس میں طاہر منظور چودھری، معظم رشید، عاطف امین گورایا، ثاقب رشید، ڈاکٹر نجم جاوا، توفیق شیروانی، رمیز دیوان، شہزاد احمد خان کے نام شامل ہیں۔ کیمرامین نعمان علی کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ منہاج القرآن یونیورسٹی کے کالج آف شریعہ اینڈ اسلامک سائنسز کے سالانہ کانوکیشن کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ گورنر خیبر پختونخوا نے کامیاب طلباء و طالبات کو مبارکباد دیتے ہوئے تعلیم اور دینی علوم کی اہمیت پر زور دیا۔ منہاج القرآن یونیورسٹی کے کالج آف شریعہ اینڈ اسلامک سائنسز کے سالانہ کانوکیشن کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ چیئرمین سپریم کونسل منہاج القرآن انٹرنیشنل پروفیسر ڈاکٹر حسن محی الدین، پروفیسر ڈاکٹر حسین محی الدین سمیت ملکی اور غیر ملکی علماء اور اساتذہ بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ پروفیسر ڈاکٹر حسن محی الدین کا کہنا تھا کہ منہاج القرآن ایسا ادارہ ہے جو نہ صرف دینی تعلیم فراہم کرتا ہے بلکہ جدید تعلیم بھی فراہم کرتا ہے۔ ہم اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جنہوں نے ایک سال ہر سال کی جد و جہد، مشقت، صبر اور استقامت کے بعد آج یہ اسناد حاصل کرنے کے وہ قابل ہوئے۔ وَنُحَيِّ مَعَهُمْ جهود المعلمین والمعلمات ودعاء الآباء والأمہات وعنایت المؤسسہ۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کامیاب طلباء و طالبات کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکٹر طاہر القادری کی دینی اور مذہبی خدمات نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں قابل تحسین ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کالج آف شریعہ اینڈ اسلامک سائنسز نے گزشتہ 4 دہائیوں کے دوران دینی اور عصری تعلیم کے فروغ میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی علمی، دینی، فکری اور سماجی خدمات قابل تحسین ہیں۔ امن، بین المذہب رواداری، بین المسائق ہمانگی اور اتحاد پسندی کے خاتمے کے لیے ان کی خدمات نہ صرف پاکستان بلکہ پوری امت مسلمہ کے لیے قابل فخر ہیں۔ ان کی ایک بڑی خدمت یہ ہے کہ انہوں نے تعلیم کے میدان میں اب ایسے ادارے قائم کیے جو نسل نو کی علمی و اخلاقی تربیت کر رہے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر کامیاب طلباء و طالبات کی تعلیمی کامیابیوں کو سراہا گیا اور ان کے روشن مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ کیمرامین آغا زین کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ رک کریں کھیل کے میدان کا اور آپ کو بتائیں کہ شالیمار زون کرکٹ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام رب نواز سینئر میموریل T20 ٹورنامنٹ کا آغاز ہو گیا ہے۔ صدر لاہور ریجن خواجہ ندیم احمد اور سینئر چیم ڈومیسٹک PCB اسامہ شہرو نے بطور مہمانان خصوصی شرکت کی۔ رب نواز سینئر میموریل T20 ٹورنامنٹ کا آغاز ہو گیا۔ ٹورنامنٹ کی افتتاحی تقریب گریفن گراؤنڈ مغلپورہ انسٹیٹیوٹ میں ہوئی، جس میں صدر لاہور ریجن خواجہ ندیم احمد اور سینئر GM ڈومیسٹک PCB اسامہ شیرون سمیت سیکرٹری LRCA محمد جمیل، صدر شالیمار زون محمد ارشد، بابا محمد خورشید، اجاز شاہ، ملک ریاض، وقار المنیر، آصف عزیز، عابد ذوالفقار اور دیگر نے شرکت کی۔ خواجہ ندیم احمد اور اسامہ شیرون کا گراؤنڈ آمد پر شاندار استقبال کیا گیا۔ مہمانان گرامی کا کھلاڑیوں سے تعارف بھی کرایا گیا۔ خواجہ ندیم احمد اور اسامہ شیرون نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کلب آرگنائزرز ٹورنامنٹ میں سینئر کھلاڑیوں کے ساتھ ساتھ جونیئر کھلاڑیوں کو بھی بھرپور مواقع فراہم کریں۔ اس میں کرکٹ کے اندر تسلسل چاہیے، اس میں گیپس کم ہوں گے، اور جس طرح اسامہ صاحب نے بات کی ہے کہ ینگر پلیئر کو زیادہ چانس ملے، ینگر لاٹ کی، جس میں یہ آپ کا ایج گروپ کے بچے جو ہیں وہ یہ زیادہ کرکٹ کھیلیں گے تو ان کی کوالٹی آف کرکٹ بہتر ہوگی۔ کلب کرکٹ بیس ہے، وہ جو ٹورنامنٹ کروا رہے ہیں یہ زون والے، یہ پورے پاکستان میں ہر جگہ ہر زون میں ایسے ہونے چاہیے۔ صدر شالیمار زون کرکٹ ایسوسی ایشن محمد ارشد نے کہا کہ جلد ون ڈے ٹورنامنٹ بھی کرایا جائے گا اور ایج گروپ ٹورنامنٹس بھی کرائے جائیں گے۔ اس سے یہ ہوگا کہ بچوں کی پرفارمنس آئے گی، اسی پرفارمنس بیس پہ PCB کو اچھے
پلیز مہیا کیے جائیں گے اور گراس روٹ پہ جو کرکٹ ہو رہی ہے اس کو ہم مزید اور بہتر بھی کریں گے. شالیمار زون رب نواز سینئر میموریل T20 کپ میں 34 کلبز حصہ لے رہے ہیں. افتتاحی میچ سوامی نگر اور مغل پورہ انسٹیٹیوٹ کلب کے مابین کھیلا گیا جس میں مغل پورہ انسٹیٹیوٹ نے کامیابی حاصل کی. کیمرہ مین ٹیپو منیر کے ہمراہ رانا اظہر نور، سٹی 42. صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن ماہر اکرم نے بابا ہنجر پیر کے عرس پر 29 دسمبر کو دنگل کا اعلان کر دیا. کویت دربار کمیٹی اور کھوکھر برادران دنگل کے انعقاد میں معاونت کریں گے. ماہر اکرم کا دنگل کے حوالے سے مزید کیا کہنا تھا یہ آپ کو بھی دکھاتے ہیں. ماہر محمد اکرم المشہور کالا پہلوان صدر لودے سے کشتی ایسوسی ماشاءاللہ ملتان اور ہنجروار بزرگ عرس آ رہے ہیں. سیور کھوکھر صاحب MLA، کھیلا وزیر فیصل کھوکھر صاحب، شبار کھوکھر صاحب کے تامن نال سارے کھوکھر تامن نال عرس آ رہے ہیں. 9 مہینے بھی 28 دن پیر آ رہی ہے. 20 کرسیاں ہونی ہیں، کوئی گھنٹے والی کرسیاں نہیں کرانی سی، کوئی ویکھے نہ ویکھے عوام دور دیکھے گی. کئی کرسیاں ہونی ہیں 5 منٹ فیصلے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، چیف منسٹر پنجاب باجی مریم زندہ باد. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. آپ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے سٹی 42.